अस्सलाम वालेकुम। पीपल्स वॉइस के साथ मैं हूं तैयब बलोच। आज हम जो टॉपिक लाए हैं वो मसला कश्मीर से मुतल्लिक है और उसका टाइटल ये है कि तनाज़ा कश्मीर और एंग्लो अमेरिकन गेम। इसका पस मंज़र में हम जाएंगे कि 72 साल गुजरने के बावजूद अभी तक मसला कश्मीर हल क्यों नहीं हुआ। और ये वहद टेस्ट केस है अक़वाम मुत्तहिदा के पास कि जब से अक़वाम मुत्तहिदा का वजूद आया तो सबसे पहला मसला जो अक़वाम मुत्तहिदा में इंटरनेशनली गया वो मसला कश्मीर गया। और अभी तक अक़वाम मुत्तहिदा इस मसले को हल क्यों नहीं कर सका, उसके पीछे क्या असबाब हैं। ऐसा तो हरगिज़ मुमकिन नहीं कि अक़वाम मुत्तहिदा में मसला जाए और तमाम अक़वाम आलम जो है उसका दबाव भी हो और वो मसला हल ना हो। क्या ऐसा वजूहात हैं जिसकी वजह से अक़वाम मुत्तहिदा भी इस मसले को हल नहीं कर पाई। दरअसल इसके जो हक़ाइक़ हैं वो ज़रा मुख्तलिफ हैं और आज तक वो मनसा शहूद के ऊपर या पब्लिक नहीं हुए। इस हवाले से मैं आज एक खसूसी रिसर्च करके आपके सामने ये प्रोग्राम के ज़रिए आपको बताना चाहता हूँ कि अक़वाम मुत्तहिदा क्यों इस मसला कश्मीर को हल करने में संजीदा नहीं थी। और इसी वजह से आज तक कश्मीर का इशू जो है वो दो सब कंटिनेंट की जो न्यूक्लियर पावर्स हैं उसके दरमियान एक टाइम बम की तरह मौजूद है जो किसी वक्त भी फट सकता है और पूरा बर सग़ीर जो है वो इस जंगी लपेट में जा सकता है। क्योंकि ऑलरेडी पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो 3 जंगें हो चुकी हैं वो सारी जंगें की जो बुनियाद थी वो मसला कश्मीर ही था। और अभी तक भी जब तक मसला कश्मीर हल नहीं होता पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंगी जनून है वो ख़त्म नहीं हो सकता। दरअसल बात कुछ यूँ है कि जो ही बरतानिया ने पाकिस्तान और भारत को आज़ादी दी या बर सग़ीर को सब कॉन्टिनेंट को पाकिस्तान और भारत में तकसीम किया तो उन्होंने जानबूझकर कुछ ग्रे एरियाज़ कुछ हॉस्टाइल जगह छोड़ दी ताकि ये ममालिक जो है वो मुत्तहद ना हो सकें और इनके दरमियान हॉस्टाइलिटीज़ मौजूद रहे और जिसका वो फ़ायदा उठा सकें और ताकि वो इन ममालिक का जो है वो इस्तेसाल जारी रख सके। तो मसला कश्मीर भी कुछ इसी तरीके से है। मैं इस सवाल से आपको बताता चलूँ कि 1952 1952 में अमेरिका के उस वक्त के जो सफ़ीर थे भारत के अंदर उन्होंने अपनी एक किताब लिखी थी जिसका नाम है एन एम्बेसडर रिपोर्ट। ये चेस्टर बॉल्स की किताब है जो उस वक्त सफ़ीर थे। उन्होंने अपनी इस किताब के अंदर उस वक्त इंकशाफ ये किया था कि एंग्लो अमेरिकन आप समझ चुके होंगे यानी कि बरतानिया और अमेरिका जो है वो ये चाहते हैं कि कश्मीर जो है यहाँ पर अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेरे साया या अंडर द अम्ब्रेला ऑफ अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो फ़ौजी अड्डे या एयरफोर्स के अड्डे बनाए जाएं ताकि कश्मीर की जो जियोग्राफिकल अहमियत है उसको पेश नज़र रखते हुए उनका एक बहुत दरीना मंसूबा जो है वो मौजूद है यहाँ पर फ़िज़ाई अड्डे कायम करने का ताकि एक तरफ जो माइटी चीन है उसके ऊपर नज़र रखी जा सके। तिब्बत शमकियांग और अब लद्दाख का इशू जो है उसके उस हवाले से जो है वो अमेरिका जो है वो बिल्कुल चीन की शाहरग के ऊपर ताकि बैठा हो। और इसके साथ साथ फिर उस टाइम सेंट्रल एशिया तक यानी कि पाकिस्तान के ऊपर जो ताजिकिस्तान है यहाँ तक जो है वो यूएसएसआर थी। तो उस टाइम उनका ये भी मंसूबा था कि अगर कश्मीर में अमेरिकन अड्डे कायम हो जाते हैं तो सेंट्रल एशिया के ऊपर नज़र रखी जा सकेगी और फिर ईरान के ऊपर भी जो है वो यहाँ से नज़र रखी जा सकती है। तो ये एक बेसिक प्लान था और इस मंसूबे को जो है वो अमेरिका के इस मंसूबे को बरतानिया भी जो है वो सपोर्ट करता रहा। और इसी वजह से ये दोनों ममालिक कभी नहीं चाहते थे कि मसला कश्मीर हल हो। इसी वजह से उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा को जो मुखलिसाना कोशिशें नहीं करने दी ताकि ये मसला जो है वो लटकता रहे। तक फिर दोनों ममालिक उनके पास हैं और वो सालसी करें ताकि कश्मीर का इशू जो है या कश्मीर जो है वो अमेरिका की झोली में जा पड़े। तो ये कुछ कोशिशें की गई और इस हवाले से वक्तन फ़वक्तन
جو ہے وہ امریکہ کی جانب سے کوششیں کی گئیں، لیکن ایک حقیقت ہے جو ہمیں ماننی پڑے گی، وہ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ امریکہ کا اتحادی رہا۔ سینٹو اور سیٹو جو جب ایگریمنٹ کیے گئے تھے، وہ ایگریمنٹ جو ہے وہ پاکستان کے بھی اس وقت حق میں تھے اور امریکہ کی اشیر بات پہ تھے، اور اس ٹائم امریکہ کی یہ بڑی خواہش تھی کہ کشمیر میں جو ہے وہ اس وقت امریکہ بیسیکلی انڈیا کا مخالف تھا، کیونکہ یو ایس ایس آر کے ساتھ بھارت کے ساتھ تعلقات تھے، تو وہ پاکستان کے ساتھ امریکہ کی بہت زیادہ اس ٹائم دوستی جو تھی قائم تھی، تو اسی وجہ سے امریکہ جو ہے وہ بھارت کے خلاف کشمیر کے مسئلے پر پاکستان کے ساتھ رہا، اور اس ٹائم بھی وقتاً فوقتاً یہ کوشش کی گئی، اور اسی وجہ سے اس وقت کے صدر ایوب خان نے جب امریکن کانگریس کے اندر خطاب کیا تو اس ٹائم انہوں نے واضح طور کے اوپر امریکہ کو کہا تھا کہ ہم اپنی زمین جو ہے وہ امریکہ کے حوالے کرتے ہیں، تاکہ فار دی فری ورلڈ امریکن فورسز جو ہے وہ کسی ٹائم بھی پاکستان کی سرزمین پر لینڈ ہو سکتی ہیں۔ تو اس وقت جو ایگریمنٹ سائن ہوا تھا، اسی ایگریمنٹ کے تحت ہم دیکھتے ہیں کہ ڈرون حملے جب پاکستان کے ابھی ہوتے رہے دہشت گردی کی جنگ کے دوران، امریکہ جو ہے وہ افغانستان سے یا مختلف لوکیشن سے پاکستان کے اوپر ڈرون حملے کرتا تھا، تو اس وقت سویلین حکومت یہ کہتی تھی کہ ہم نے تو ایسا کوئی معاہدہ نہیں کیا، اور ایون کہ ملٹری کے لوگوں کا بھی یہی کہنا تھا کہ امریکہ کے ساتھ ہمارا کوئی ایسا معاہدہ نہیں ہے۔ دراصل یہ وہ ایگریمنٹ تھا جو ایوب خان نے کیا تھا، اور اس ایگریمنٹ کے تحت امریکن فورسز پاکستان میں آ کر آ سکتی تھی اور لینڈ کر سکتی تھی اگر وہ سمجھتی کہ فری ورلڈ کو کوئی خطرہ ہے تو اس کی حفاظت کے پیش نظر۔ تو اس معاہدے کے وجہ سے امریکہ جو ہے وہ پاکستان کی متعدد مرتبہ سالمیت کو بھی جو ہے وہ اس کی خلاف ورزی کرتا رہا ہے۔ اچھا، تو بات یہ ہے کہ بھارت نے ہمیشہ اس کی مخالفت کی، اور پھر بھارت کے ساتھ اس وقت کا ایک بہت بڑی سپر پاور جو ہے وہ یو ایس ایس آر یا سوویت یونین موجود تھی، تو جب بھی امریکہ جو ہے وہ کشمیر کے حوالے سے کوئی ایسا اقدام کرنے کی کوشش کرتا، کیونکہ یہ رشیا اور یو ایس ایس آر بھی سمجھتے تھے کہ کیا امریکن پلان ہے، تو اسی وجہ سے وہ ہر وقت ویٹو ہو جاتی اور امریکہ کو خاطر خواہ کامیابی جو ہے اس حوالے سے نہیں ملتی تھی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ پھر ایک لندن پلان جو ہے وہ بھی بنایا گیا، جس میں امریکہ اور برطانیہ دونوں نے مل بیٹھ کر کشمیر میں یوتھ کو امپاور کرنے کی کوشش کی، اور مختلف این جی اوز کو انوالو کیا تاکہ ان کے اس منصوبہ بندی کے لیے ایک راہ ہموار کی جائے اور کشمیریوں کے دل جیتے جائیں۔ اس وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج بھی سب سے زیادہ کشمیری جو ہیں وہ آپ کو برطانیہ کے اندر ملتے ہیں، اور برطانیہ کی جو ہے وہ کشمیر کے حوالے سے پالیسی یا کشمیریوں کے حوالے سے پالیسی جو ہے وہ بہت نرم ہے۔ اچھا، بات یہی نہیں رکتی، یہ معاملہ جو ہے وہ چلتا رہا۔ پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ کارگل وار ہمارے سامنے ہے۔ کارگل وار بھی اسی وجہ سے ہوئی کہ پاکستان کی یہ کوشش تھی کہ کسی طریقے سے جو ہے انڈین کشمیر اس پر جو ہے اس کو لے لیا جائے انڈیا سے، لیکن کارگل وار کے بھی کوئی خاطر خواہ نتائج پاکستان کے حق میں بھی برآمد نہیں ہوئے، اور وہ معاملہ جو ہے ویسے ہی لٹک گیا۔ تو اس کے بعد معاملہ یہ ہوا کہ جب چین کا پاکستان کے ساتھ تعلقات اور اسٹریٹجک پارٹنرشپ جسے ہم کہتے ہیں یا تصویراتی شراکت داری بڑھنے لگی، تو امریکہ جو ہے وہ پاکستان سے دور ہونے لگا، اور امریکہ نے پاکستان کو تیار کیا اگینسٹ چائنا، اور اس نے جتنی بھی پاکستان کی فوج کو ویپنز پرووائڈ کیے تو اس نے شرط لگائی تھی کہ یہ ویپنز آپ نے بھارت کے خلاف استعمال نہیں کرنے، ہم آپ کو چین کے خلاف استعمال کرنے کے لیے دے رہے ہیں۔ اور اسی بات کو جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو جو پاکستان کے وزیر خارجہ تھے، جنہوں نے پاکستان کی خارجہ پالیسی کی ایک بنیاد بھی رکھی تھی، ان کی کتاب ہے دی میتھ آف انڈیپینڈنٹ، اس میں بھی وہ یہ واضح طور کے اوپر لکھتے ہیں کہ کس طریقے سے امریکہ جو ہے وہ پاکستان کو تیار کرنا چاہتا تھا، اور ویتنام کے اندر بھی امریکہ نے پاکستان سے مدد مانگی تھی کہ پاکستان جو ہے وہ ویتنام میں اپنی افواج بھیجے، لیکن اس وقت کی پاکستانی قیادت نے دانشمندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے خود کو ویتنام سے الگ رکھا۔ تو امریکہ کو یہ پتہ چلا کہ پاکستان جو ہے وہ ان کی ایز سچ اتنی ویسل اسٹیٹ بھی نہیں ہے کہ وہ جب چاہیں جس طریقے سے چاہیں پاکستان کو مولڈ کر سکیں۔ پھر امریکہ کی جو پلیز پنچ اپروچ تھی پاکستان کی طرف کہ جب وقت پڑے تو پاکستان کی منتیں کر لیں، اور جب مطلب ہو تو پھر پاکستان کو جو ہے وہ پنچ بھی مار دیا جائے، تو یہ ایک پلیز پنچ اپروچ ڈپلومیٹک جو ریلیشنز ہے اس میں امریکہ کی ہمیشہ پاکستان کی طرف جو اسٹریٹجی رہی، جو پالیسی رہی، وہ پلیز پنچ اپروچ تھی۔ تو یہ پلیز پنچ اپروچ بھی وقت کے ساتھ ساتھ
ख़त्म होती गई जब हम ने चाइना के साथ शराकत दारी की, तो फिर भारत तो अमेरिका को ये नज़र आया कि अब उसका प्लान जो है वो पाकिस्तान तो फुलफ़िल करने से रहा, तो उसने भारत के साथ जो है वो दोबारा कोशिशें जो है वो तेज़ कर दी। डिप्लोमेटिक रिलेशन के साथ साथ मिलिट्री तल्लुकात को जो है वो इस्तवार करने लगे। फिर जबकि भारत के अंदर जब कांग्रेस की हुकूमत थी तो उस वक्त अमेरिका को खातिर खा कामयाबी नहीं मिली, क्योंकि भारत की जानिब से नॉन अलाइन मूवमेंट जो है वो उसका आगाज़ भारत ने किया था कि वो किसी भी ब्लॉक में नहीं है, और उसका खातिर खा भारत को फ़वाद भी पहुँचे। लेकिन कांग्रेस की हुकूमत के खात्मे के बाद जब मोदी बरसरे इक़्तिदार आया, तो अब ये मोदी की दूसरी टर्म टेन्योर है। पहला टेन्योर भी उसने 5 साल का पूरा किया। तो जब पहले टेन्योर में था तो उस वक्त के सदर अमेरिकन सदर ओबामा की जानिब से जो है वो मोदी के साथ न सिर्फ ज़ाती दोस्ती और तल्लुकात बढ़ाए गए, बल्कि मिलिट्री रिलेशंस को जो है बहुत ज़्यादा तक़वियत दी गई। और उस टाइम एक एग्रीमेंट जो काबिल ज़िक्र एग्रीमेंट है, जिसकी वजह से टोटल एक सिचुएशन जो है कश्मीर की वो हमें समझने में मदद मिलेगी। वो एग्रीमेंट हुआ, उसका नाम है लीमुआ, यानी कि LEMOA। ये एक एब्रीवेशन है जिसके मैंने ये बनते हैं कि लॉजिस्टिक एक्सचेंज मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट। ये अक्टूबर 2016 में गोवा में भारत और अमेरिका के जो वज़ीर दिफा हैं उनके दरमियान साइन हुआ था। और इस एग्रीमेंट की रूह से ये था कि अमेरिका जो है वो न सिर्फ भारतीय अफवाज को लॉजिस्टिक सपोर्ट मुहैया करेगा, बल्कि लॉजिस्टिक एक्सचेंज के साथ साथ वेपन्स एक्सचेंज भी होंगे। और फिर अगर कहीं वक्त पड़ेगा तो अमेरिकन फोर्सेस जो है वो भारतीय सरजमीन पर उतर भी सकेंगी, और वो किसी का दिफा भी जो है वो अगर देखेंगी कि इंडिया की सालमियत या खुद मुख्तारी को किसी भी मुल्क से ख़तरा है, तो अमेरिकन फोर्सेस जो है वो भारत के अंदर उतर सकेंगी। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसा किसी दौर में अमेरिका ने पाकिस्तान के साथ एग्रीमेंट किए थे, ताहम पाकिस्तान के साथ अमेरिका की जो शराकत दारी थी वो मुखलिसाना नहीं थी, और अमेरिका ने हमेशा पाकिस्तान को डाज किया। लेकिन इंडियन जो है वो इस सवाल से कुछ सियाने हैं, तो इंडिया के साथ ये एग्रीमेंट साइन हो गया। अब इस एग्रीमेंट के बाद सूरत हाल टोटल चेंज हुई, और वो कैसे हुई? जबकि जैसे मैंने पहले कहा कि पहले अमेरिका की ये एफर्ट थी, ये कोशिश थी कि वो पाकिस्तान के ज़रिए जो है वो कश्मीर में अपने अड्डे कायम कर सके। लेकिन पाकिस्तान की पॉलिसियों की वजह से या इंटरनेशनली कुछ ऐसे जियो पॉलिटिक्स चल रही थी कि अमेरिका को इसमें खातिर खा कामयाबी ना हो सकी, तो फिर वो मजबूरन वो भारत के पास गया। और भारत पहले हमेशा अमेरिका की इस मंसूबे की मुखालफत करता रहा, लेकिन जब मोदी की रजीम आई उसके बाद उसको खातिर खा कामयाबियाँ जो है वो मिलना शुरू हुई। और फिर ये जो लॉजिस्टिक एक्सचेंज मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट हुआ था, इसके बाद जो है वो कोशिशें तेज़ हो गई। और अब फिर उसके बाद होता क्या है, 2016 में ये एग्रीमेंट होता है। फिर आप खुद देखते हैं कि एकदम क्या ज़रूरत पड़ी इंडिया को कि वो भारत का जो कश्मीर का एक अलग स्टेटस था अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, कि वो एक अलग रियासत उसको तस्वर किया जाता था, वो क्यों ख़त्म किया और उसको भारत में ज़म करने की एफर्ट क्यों हुई? इस वजह से हुई कि अगर उसका अलग स्टेटस बरकरार रहता और अमेरिका को कश्मीर में एक्सेस दी जाती, तो इंडिया को ये ख़तरा हो सकता था कि कल को वही अमेरिका इंडिया के ख़िलाफ़ भी हो सकता है। तो इसी वजह से इंडिया ने अपने तौर पर एक दानिशमंदी का मुजाहरा किया, क्योंकि इंडिया का सबसे बड़ा इस टाइम राइवलरी जो है वो दुश्मन जो है वो पाकिस्तान नहीं है, ठीक है। अगरचे वो पाकिस्तान को पनिश करता है चाइना की वजह से, इंडिया का सबसे बड़ा दुश्मन इस खित्ते के अंदर वो चीन है, क्योंकि उसके साथ उसका एक तो डिफेंस के साथ साथ उस मुआशी मुकाबला भी जो है वो चल रहा है। इसी वजह से वेस्टर्न कंट्रीज़ जो है वो चाइना के ख़िलाफ़ भारत को भरपूर ताउन फराहम कर रही हैं। और इंडिया ने ख़ुद को पेश किया है वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर कि वो जो एक उभरती राइजिंग पावर है चाइना की, उसको कंटेन करने के लिए जो है वो उनके क्लब में जाने के लिए तैयार है। और अमेरिकन या वेस्टर्न गेम प्लान पे इंडिया राज़ी हो गया खेलने के लिए। तो अब वो स्टेज जो इंटरनेशनली वेस्टर्न पावर्स ने सजाया हुआ है, उस स्टेज के अंदर जो चाइना के ख़िलाफ़ मेन प्लेयर है वो हमें इंडिया नज़र आता है। हम लद्दाख के मामले के ऊपर इनके कन्फ्लिक्ट्स को देख रहे हैं, भूटान में जो मसला हुआ था, फिर मुख्तलिफ जो मसाइल हैं सरहदों पे हम उसको देख रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं कि किस तरीके से ये मामलात हो रहे हैं। तो इसी वजह से
اب انڈیا کی بھی یہ کوشش ہے اور امریکہ بھی اس سوال سے اٹیمپٹ کر رہا ہے کہ انڈر دی امبریلا آف UNO اور پھر انڈیا کی رضامندی کے ساتھ جو ہے وہ کشمیر میں امریکن جو فضائی اڈے ہیں وہ قائم کیا جائے، فضائی اڈا قائم کیا جائے اور وہاں پر امریکن فورسز اور امریکہ کی ایئر فورس موجود ہو، تاکہ کل کو اگر کوئی جنگ ہوتی ہے، کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو چائنا کے خلاف نہ صرف بھارت کی مدد کی جائے بلکہ چائنا کو کنٹین بھی کیا جائے، جس طریقے سے ہم ساؤتھ چائنا سی کنفلکٹ میں دیکھتے ہیں۔ ساؤتھ چائنا سی کنفلکٹ میں بھارت جو ہے وہ بے آف بنگال تک تو موجود ہے، آگے وہ نہیں ہے، لیکن اب بھارت نے 4 ممالک یعنی جاپان، آسٹریلیا، بھارت اور امریکہ، ان کا ایک ایکا ہو گیا ہے اور یہ مل کر ساؤتھ چائنا سی کے اندر نہ صرف چائنا کو کاؤنٹر کر رہے ہیں بلکہ اب جیسے لداخ کے اندر کہانی چل رہی ہے تو کشمیر میں بھی اب یہ ایفرٹس جو ہیں وہ بہت زور و شور سے چل رہی ہیں، اور اس سوال سے دونوں ممالک کی یہی خواہش ہے کہ کسی طریقے سے کشمیر میں امریکہ جو ہے وہ آ کر موجود ہو، تاکہ لداخ کے ایشو کے اوپر اور ویسے بھی بھارت کی ہر ممکن جو ہے بھارت کو ہیلپ آؤٹ کیا جائے اور کشمیر اور چائنا کے اوپر دباؤ جو ہے وہ بڑھایا جائے۔ تو یہ بیسک جو گیم پلان ہے جسے ہم تنازع کشمیر اینگلو امریکن گیم پلان کہتے ہیں، یہ تھا، تاکہ میں نے آپ کو اب کھل کے بتا دیا ہے۔ آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ مزید اس طرح کے تبصرے جاننے کے لیے سبسکرائب کریں پیپلز وائس۔ آپ کے کمنٹس کا، آپ کی فیڈ بیک کا منتظر شکریہ۔